बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। एस्ट्रोलॉजर सैयद मोहम्मद अली ज़िंजानी एस्ट्रोलॉजी की क्लास के साथ आप लोग की खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हमारा मौजू है जिस सिलसिले का हम आगाज़ करने जा रहे हैं, इस टॉपिक का नाम है मांगलिक योग। ये एक ऐसा योग है जो कि बेसिकली इसको दोषा भी कहा जाता है। इसकी कुछ ख़राबियाँ भी होती हैं, कुछ अच्छाइयाँ भी होती हैं, लेकिन हम इसकी कंसिडरेशन और कैंसलेशन के हवाले से गुफ्तगू करेंगे और देखेंगे कि आखिर ये जो मंगल योग है, मंगलेश है, इसके बहुत सारे नाम हैं। सबसे पहले तो मैं इसका थोड़ा सा आप लोगों को इंट्रोडक्शन देता चलूँ कि मंगल बेसिकली कहा जाता है मार्स को, यानी मरीख को, और इससे हमारे जितने भी वीक के डेज़ हैं, जो डे मंसूब है ट्यूसडे यानी मंगल का दिन जो है वो मार्स से भी मंसूब किया जाता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अगर किसी के जायचे में वो मांगलिक हो, मंगल योग हो या मंगलेश हो या दोषा हो, मांगलिक दोषा हो, तो इसका कोई ताल्लुक़ मंगल के दिन के साथ है, ऐसा कतई नहीं होता। चूँकि ट्यूसडे का डे जो है वो मार्स के साथ मंसूब है, जैसे संडे सन के साथ, मंडे मून के साथ, ट्यूसडे मार्स के साथ मंसूब है। इसी तरह मार्स को जो है एक दिन दिया गया है जो कि ट्यूसडे का दिन है। हमारे माशरे के अंदर सबसे ज़्यादा जो ज़ेर बहस मौजू रहता है, वो सबसे बड़ा मौजू यही होता है कि जब लड़के और लड़कियां यानी बच्चे बच्चियां जब एक अपनी ख़ास उम्र को पहुंचते हैं तो उनकी शादी जो है एक बहुत बड़ा ये मसला बन जाता है कि शादी हो नहीं रही, और शादी रिश्ते नहीं आते, कहीं बात बन जाती है, बिल्कुल आखिर पे पहुंच के वो बात जो है वो ख़त्म हो जाती है। या ये भी देखा जाता है कि कुछ ऐसे अहबाब भी हैं जो एक उधेड़ और उम्र तक पहुंच गए हैं, लेकिन ज़िंदगी बिल्कुल अकेले गुजारते चले जा रहे हैं कि कोई भी जीवन साथी या कोई भी शरीक हयात उनके साथ मुंसलिक नहीं होता, उनके साथ अटैच नहीं होता। फिर बहुत सारे केसेस में ये भी मैंने देखा है कि जो बच्चे और बच्चियां मांगलिक होते हैं उनकी कहीं ना कहीं कोई इन्वॉल्वमेंट हो जाती है, किसी से किसी रिलेशनशिप पे चले जाते हैं, प्यार मोहब्बत की तरफ चले जाते हैं, और फिर जिस शख्स के साथ उन्होंने शादी करनी है, एक तवील इंतज़ार के बाद होता ये है कि उनका ताल्लुक़ ख़त्म हो जाता है, और जब वो अपनी तरफ देखते हैं तो वो शादी की उम्र को क्रॉस कर जाते हैं। तो ये भी कुछ ख़राबियाँ इसमें होती हैं। और सिर्फ ये नहीं कि शादी होने में ये प्रॉब्लम देता है, शादी के बाद भी इसके बड़े स्वेर सिम्टम्स होते हैं कि कई दफ़ा तो ये भी देखा गया है कि अगर हस्बैंड और वाइफ दोनों बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं तो ये भी ख़दशा होता है कि दोनों में से कोई एक इस दुनिया से जल्दी चला जाता है। इतने शदीद तरीन इसके असरात होते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि किसी के जायचे में भी मार्स अपनी उस ख़ास पोजीशन के ऊपर मौजूद हो और आपको ये कह दिया जाए कि आप मांगलिक हैं। अगर इसकी कंसिडरेशन होती है उन ख़ास कुछ पॉइंट्स के ऊपर, तो इसकी कैंसलेशन भी होती है। कैंसलेशन और कंसिडरेशन के ऊपर बाकायदा मैं प्रॉपर जो है वो लेक्चर आप लोगों को दूंगा, लेकिन यहाँ पर ये देखना भी इम्पॉर्टेंट है कि ये जो मार्स है, मरीख, मंगल जो है, मंगल का मतलब है एक अच्छा दिन, शुभ दिन। इसको अच्छा दिन कहा जाता है। क्यों? इसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि मार्स रीज़न होता है अगली नस्ल की प्रोडक्शन का, कि आगे जो नस्ल चलनी है, जो आगे नस्ल बढ़नी है, उसका ताल्लुक़ मार्स के साथ होता है। मेडिकल साइंस के अंदर भी अगर आप मेल का सिंबल देखें तो वो मार्स का सिंबल ही बनाते हैं, और अगर कोई नस्ल परवान चढ़नी हो या किसी नस्ल की प्रोडक्शन हो तो उसके लिए मार्स और वीनस का जो कॉम्बिनेशन है ये बड़ा अहम होता है। वीनस जिसका ताल्लुक़ प्यार मोहब्बत से है, मार्स हमारे जिस्म में चलने वाली वो हरकत, वो हरारत, हमारे खून की गर्दिश,
ہمارا جوش، ہمارا جذبہ، اور وینس جو ہے وہ پیار محبت کی نشاندہی کرتا ہے۔ اور میڈیکل سائنس میں بھی آپ دیکھیں گے کہ جس طرح سے مارس کا جو سمبل ہے وہ ایک میل کے لیے بنایا جاتا ہے، اسی طرح وینس کا جو سمبل ہے وہ فیمیل کی نشاندہی کرتا ہے۔ تو جب تک مارس اور وینس جو ہے ان دونوں کا کمبینیشن نہ ہو، یہ دونوں جو ہیں ان کا ملاپ نہ ہو، تب تک ایک نئی نسل کی جو پروڈکشن ہے وہ سٹارٹ نہیں ہوتی۔ سب سے خیال رکھنے والی بات یہ ہوتی ہے کہ جب بھی یہ چیزیں، میں اسی لیے آپ کو بتا رہا ہوں چونکہ آپ ایسٹرالوجی سیکھ رہے ہیں، آپ کے پاس بھی بہت سارے کیسز آتے ہوں گے۔ اگر کوئی لڑکا یا لڑکی مانگلک ہے تو ایک ایسٹرالوجر کا فرض ہے کہ کچھ نہ کچھ ریمیڈیز جو ہیں اس حوالے سے وہ ضرور ان کو تجویز کرے۔ تو اس میں سب سے بہترین ریمیڈی یہ ہوتی ہے کہ جب بھی کسی کے ساتھ آپ شادی کا آغاز کرتے ہیں، آپ کا نکاح ہونے جا رہا ہے، تو اس کے لیے ایک اچھے وقت کا انتخاب کریں تاکہ آپ کے اپنے انفرادی ذائچے کے اندر جو بھی خرابی چل رہی ہے، جب آپ دونوں میاں بیوی ایک اچھے وقت میں اپنے رشتے کی پیدائش کریں گے تو اس وقت ہوگا یہ کہ بہت سارے جو آپ کے اپنے انفرادی ذائچے کے اندر خرابیاں موجود ہیں وہ اس کی شدت میں کمی واقع ہوگی کہ آپ دونوں میاں بیوی جو ہیں وہ ایک اچھی زندگی کا آغاز کریں گے۔ شوہر بیوی کے حق میں بہتر رہے، بیوی شوہر کے حق میں بہتر رہے، آنے والی نسل جو ہے وہ برکت والی ہو، گھر کا رزق ہو، گھر کا سکھ ہو، رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات ٹھیک رہیں، فائنینشلی معاملات میں بہتری رہے، کسی نہ کسی کی وجہ سے آپس کا جو ریلیشن ہے اس میں کوئی پرابلم جو ہے وہ پیدا نہ ہو۔ لیکن سب سے زیادہ اس کے جو سویر سمٹمز ہوتے ہیں وہ یہی ہوتے ہیں کہ ایسا بالکل نہیں ہے کہ اگر کسی کے ذائچے میں منگل جوک ہے یہ شادی میں تاخیر ضرور پیدا کرتا ہے، کہ ایک ایج ہوتی ہے 28، 29 یا 30 سال تک، کہ 30 سال تک جتنی مرضی آپ کوشش کرتے رہیں کوئی نہ کوئی پرابلم شادی ہونے میں رہتی ہے۔ لیکن اس سے ہٹ کر مارس کا کردار بڑا بہترین رہتا ہے۔ دیگر معاملات کے اندر وہ اپنی پلیسمنٹ کے مطابق، ڈگری وائز اپنی طاقت کے مطابق، اپنے اندر موجود اس اسٹرینتھ کے مطابق وہ فائدہ ضرور دیتا ہے۔ اگر وہ نیچ کا ہے یعنی حبوط کا، ڈیبلیٹیشن کا ہے تو وہ پھر خرابیاں بھی دیتا ہے۔ آنے والے لیکچر کے اندر ہم اس کی کنسیڈریشن کے اوپر بات کریں گے کہ مارس ایک ذائچے میں کہاں کہاں پر پلیسڈ ہوگا، تو شادی کے حوالے سے اسپیشلی ہم بات کریں گے کہ کیسے اس کی پرابلمز آتی ہیں، وہ ہم نیکسٹ لیکچر کے اندر پڑھیں گے۔ دین اس کے بعد اس کی جو کینسلیشن ہے کہ کس جگہ پہ جا کے اس کی کینسلیشن ہوتی ہے، کس طرح سے ہوتی ہے، اس حوالے سے ہم گفتگو کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔